अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक पूछे गए सवालात के जवाब दूंगा जो आप दोस्तों ने कमेंट्स किए हैं। तो जो भी भाई तीतर में दिलचस्पी रखते हैं तो वो इस वीडियो को पूरा देखना है। बाकी जो भाई तीतर में दिलचस्पी नहीं रखते वो बेशक इस वीडियो को स्किप कर दें। तो शुरू में कुछ अर्सा पहले ना मैंने एक सिलसिला शुरू किया था कि रोज़ाना मैं आप लोगों के कमेंट्स के जवाब दिया करता था एक वीडियो की शक्ल में, और आप वहाँ से जो है ना अपने जवाबात हासिल कर लेते थे। लेकिन वो काफ़ी दिनों के तजर्बे के बाद ये साबित हुआ कि ये जो तजर्बा है ये नाकाम है, इसका कोई भी फ़ायदा नहीं है। उसको चंद लोग देखते थे या बहुत कम देखते थे। तो अब टाइटल के साथ मैं वीडियो बनाता हूँ। तो आज की वीडियो में आपके जो पूछे गए कुछ सवालात हैं उनके जवाब दूंगा। और दूसरी बात ये है कि भाई एक मेहरबानी किया करें कि आप मेरे चैनल पे जाया करें। वहाँ पे प्ले लिस्ट पड़ी है, खुराकों की अलहदा है, ब्रीडिंग की अलहदा है, बीमारियों की अलहदा प्ले लिस्ट है। उसके बाद जो है इसी तरह की हैं इनक्यूबेटर के मुतल्लिक। तो ये आप जाके पहले उधर सर्च किया कर लिया करें जाके वीडियो में। अगर आपको वो वीडियो नहीं मिलती, जो भी आपका मसला है उससे रिलेटेड वीडियो अगर आपको नहीं मिल रही, तो आप तब जाके जो है ना कमेंट्स किया करें। इंशाल्लाह उस कमेंट्स का जवाब मैं या टेक्स्ट मैसेज की सूरत में या फिर वीडियो की सूरत में दूंगा। लेकिन कोशिश आप ये किया करें कि पहले उधर सर्च किया करें। तो आप चलते हैं आपके कमेंट्स की तरफ। तो एक भाई ने पूछा है कि भाई मेरा तीतर बंदे का मस्त है, इस वजह से वो मादा को क्रॉस नहीं करता, इसका क्या करें, वो मादी पे तवज्जो दे। तो भाई पहली बात तो ये है, आप तीतर का जो पेयर है ना उसको प्रॉपर तरीके से लगाएं। उसके लगाने की वीडियोस पड़ी हैं कि तीतर का पेयर कैसे लगाएं, तीतर का नए पेयर कैसे लगाएं। फिर उसमें पड़ी हैं कि तीतर मादा को मारता है, तीतर के मारने की वजूहात। उसमें काफ़ी सारी वजूहात हैं, आप उसका जो है ना वो हल निकालें तो ये पेयर जो है वो फिर तब ही जाके लगेगा। अगला कमेंट है तारिक साहब, आपकी वीडियो मैंने फेसबुक तीतर ग्रुप में भी शेयर कर दी है। अब जो भी आप वीडियो अपलोड करेंगे इंशाअल्लाह शेयर करूँगा ताकि दूसरे भाइयों का भी भला हो और वो आपकी तजर्बे से फ़ायदा उठाएं। भाई पहली बात तो ये है कि मेरी वीडियो इस तरह शेयर नहीं करनी। हाँ, अलबत्ता कोई तीतर में दिलचस्पी रखता है तो सिर्फ उसके साथ ही शेयर करनी है। और जो जाके वीडियो जो है ना अपलोड अपना फेसबुक आप सॉरी यूट्यूब पे जाके वीडियो देखे भी सही, उस बंदे का कोई फ़ायदा नहीं उसके साथ शेयर करने का जो वीडियो को ना देखे, उल्टा मेरा जो है उसमें नुकसान है। भाई मकई का बूरा दे सकते हैं? जी भाई, मकई का बूरा आप दे सकते हैं। ये जो असल में ये है हल्की फुल्की खुराकों में इसका शुमार होता है मकई का। तो जिन तीतरों को ना बदहज़मी का मसला होता है तो ये ज़रा ना जल्दी हज़म हो जाती है, मकई हल्की फुल्की है। बाकी अगर आप कद बढ़ाने के लिए या उसका वेट बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर आपको जो है ना वो खुराक इसके साथ दूसरी भी इस्तेमाल करनी पड़ेगी, सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा। भाई के बच्चे मादा से कब अलहदा करें? भाई इस पर भी वीडियो पड़ी है कि तीतर के बच्चे जो हैं वो मादा से कब अलहदा करें। बच्चा तो वैसे आप एक दिन का भी अलहदा कर सकते हैं, लेकिन आपके पास कौन कौन से वसाइल होने चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें होनी चाहिए कि आप बग़ैर माँ के बच्चे पालें, उस पर भी वीडियो मौजूद है। तो उसके बाद है, 1 साल का जोड़ा है, 2 अंडे दिए हैं, अब 4 दिन हो गए अंडे नहीं दे रहा। तो भाई इस पर भी वीडियो मौजूद है, मादा अंडे देने बंद हो गई तो ये दोबारा रिस्टार्ट करेंगे, आप थोड़ा सा वेट कर लें। तीतर के बच्चों को क्या खुराक देनी चाहिए? भाई तीतर के बच्चों और तीतरों की जब आप खुराक वाली जाएंगे ना प्ले लिस्ट में तो आपको वहाँ पे मुख्तलिफ़ खुराकें मिल जाएंगी। अभी 2-3 दिन पहले भी मैंने 2 खुराकें जो है ना वो अपलोड की हैं, तो वो भी आप जाके देख सकते हैं। यही मसला होता है यार, मैं इसीलिए आप लोगों के कमेंट्स का जवाब नहीं देता। अभी 2 दिन पहले एक वीडियो अपलोड की है, 1 दिन पहले वीडियो अपलोड की है, फिर उसे छोड़ के 1 दिन पहले की है, तो उसमें मैंने खुराकों का बताया है। लेकिन शायद जो है ना ये भाई उधर जाना ही पसंद ही नहीं करते। मेरा तीतर ने कल न्यू एग्स दिया और आज वो एग्स टूटा पड़ा था, क्या करें? तो भाई पहली बात तो ये कि आप देखें ना कि टूटा क्यों है। तीतरों ने तोड़ा है, किसी पक्की जगह पे वो गिरा अंडा, उसकी वजह से टूट गया है, या तीतर जगह बना रहे थे, अंडा पहले ही मौजूद था तो वो आप पंजे मारते रहे और पंजों के साथ अंडा जो है ना वो टकरा के किसी दीवार के साथ टकराया। पंजों की जो है ना, तीतर जब पंजों के मारते हैं तो वो ज़मीन में गड्ढा खोदने की कोशिश करते हैं, और पंजे के साथ जब अंडा आता है तो वो फिर ना थ्रो हो जाता है। तो उसकी वजह से वो हो सकता है जो
दीवार के साथ टकराया हो या ईंट के साथ टकराया हो तो वो टूट गया हो। पहले तो आप ये देखें, अगर जो है ना तीतर तोड़ते हैं तो उस पर भी वीडियो मौजूद है, अंडे तोड़ने वाले तीतर की जो है इलाज या हल, वो आप देख लें। या फिर बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि आपने प्रॉपर तरीके से घोंसला नहीं बनाया होता, जिसकी वजह से जो है तीतर अंडा बाहर निकाल लेते हैं घोंसले से, तो वो फिर खेलते रहते हैं इधर उधर करते करते, फिर जो है ना वो अंडे को तोड़ देते हैं। तो अब यहाँ पे मैं आपको नहीं बता सकता कि अंडा क्यों टूटा है, उसकी वजह क्या है। नो मेल स्टार्ट द एग, क्या पॉसिबल है इस एग से बच्चे निकलेंगे? जंगली, अच्छा ये क्या पता है क्या लिखा है भाई। तो इसका मतलब है कि नो मेल स्टार्ट द एग, क्या पॉसिबल हैं भाई। मुझे लगता है कि आपने कहा है कि मेरा नर नहीं है मादा के साथ और मादा ने अंडे दे दिए हैं, तो अगर नर मादा के साथ नहीं है तो देन इट इज़ इम्पॉसिबल, ये मुमकिन नहीं है कि उसमें से बच्चे निकलेंगे। अंडे तो आएंगे लेकिन उसमें बच्चे नहीं निकलेंगे, कोई 1% चांस भी नहीं है। सर मेरा तीतर घर में औरतों और छोटे बच्चों को भी मारता है, इसका कोई हल बताएं प्लीज़। भाई ये तो जो लड़ने वाली चीज़ें होती हैं ना, उनका कोई इलाज तो होता नहीं है। पहली बात तो ये, आप जो है ना उसको थोड़ा औरतों और जो है ना बच्चों से दूर रखें। और वैसे इसका सेट होना है बड़ा मुश्किल, ये कोई आपको बहुत मेहनत करना पड़ेगी कि वो अपनी इस हरकत से जो है ना वो बाज आ जाए। तो अक्सर ऐसा होता है ना, जब तीतर हमारे लड़ते हैं तो बंदा भागता है या फिर उसके साथ छेड़ो छाड़ी करता है, तो वो मज़ीद जो है उसकी रफ्तार जो है वो बढ़ जाती है, बहरहाल मारता है। तो फिर आप सिर्फ अपने पास ही उसको रखें, और जब वो मारता है तो फिर आप उसके साथ छेड़ा छाड़ी ना करें, तभी शायद जाके वो आहिस्ता आहिस्ता ये जो उसकी आदत है ये ख़त्म हो। अदरवाइज़ है बड़ा मुश्किल काम ये। भाई मेरी तीतर 2023 में 9 एग्स किए, मैंने मुर्गी के नीचे रख दिए तो बच्चा नहीं निकलता। तो 2024 में 12 एग्स किया, मैंने मुर्गी के नीचे रख दी तो बच्चा नहीं निकलता, कोई तरीका? नर ख़राब है या मादा? तो भाई पहली बात तो ये है ना कि जिस वीडियो के नीचे आपने ये कमेंट किया है ना, सही अंडों की पहचान क्या है, तो इसमें भी मैंने इस बात का जिक्र किया है कि अगर अंडे ख़राब निकलते हैं तो आप दूसरी मर्तबा ट्राई करें। अगर दूसरी मर्तबा भी ख़राब आते हैं, क्यों ख़राब होते हैं पहले तो उस पर भी थोड़ी सी वजाहत की है मैंने। फिर उसके बाद जो है अगर दूसरी बार भी ख़राब आते हैं तो आप मज़ीद रिस्क ना लें, अपनी गलती को ना दोहराएं। इसमें नर का चांस जो है ना वो ख़राब होने का ज़्यादा हो सकता है, नर की जो वजह है वो ज़्यादा हो सकती है, मादा की कम है। मादा बाकी हो सकता है वो क्योंकि ये आप मुर्गी के नीचे रखते हैं तो ये मुर्गी में भी मसला आ सकता है। अभी मैंने बताया था कि मेरी मुर्गी के नीचे जो 10 अंडे थे, उनमें से जो वैसे तो 22-23 थे, उनमें से 10 अंडे नहीं चले, तो वो मैंने उठा के जब इनक्यूबेटर में चले रखे 7-8 दिन के बाद, तो वो फिर चल गए। अब उन अंडों में बच्चा बन रहा है, तो वो जो है ना उधर है हो रहे हैं हैच। तो बहरहाल आपका जो सवाल है इसमें आप नर को चेंज करें भाई, मादा का मेरे ख्याल में इसमें कोई अमल दखल नहीं है। तारक भाई मेरे तीतर का जोड़ा अंडे नहीं दे रहा, क्या मसला है भाई? कितने दिन हो गए क्रॉस होते हुए उनको? अब यहाँ पे भी काफ़ी तफसीली वीडियोस पड़ी हैं कि तीतर अंडे क्यों नहीं देते। बाकी एज देखनी होती है, क्या उसको नर क्रॉस कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर नर, कुछ दोस्तों के ना तीतर क्रॉस ही नहीं कर रहे तो वो कह देते हैं कि हमारे तीतर अंडे नहीं दे रहे। तो भाई पहला मसला तो होता है तीतर का मादा को क्रॉस करना। तो अगर क्रॉस करते हैं इसके बावजूद भी इनका कुछ पीरियड होता है, इसके बाद भी अंडे अगर तीतर नहीं देते तो फिर हम जाते हैं इलाज की तरफ। इसका पीरियड भी मैंने बताया हुआ है कि क्रॉस के कितने दिन बाद मादा अंडे देती है, वो आप जाके चेक करें। अगर उस लिमिट को क्रॉस कर गए तो फिर आप मुझे दोबारा कमेंट्स करें थोड़ा डिटेल के साथ, तो तब जाके मैं उसका आपको इलाज बताऊंगा। भाई जो आपके सब्सक्राइबर आपकी वीडियोस देखते हैं और वीडियो लाइक करते हैं, इनका क्या कसूर है? इनके सवालात के जवाब तो दिया करें मेहरबानी भाई साहब। भाई पहली बात तो ये कि मेरी कोशिश तो हर मुमकिन होती है कि मैं आप लोगों को गाइड करूं। बाकी जो मेरा चैनल है ना, समझो कि ये मुकम्मल कोर्स है, अब बन चुका है। इस पर कोई भी तक ऐसी चीज़ नहीं है जो कि मौजूद नहीं है। बाकी रहा सब्सक्राइबर की बात, तो इस वक्त मेरे 4500 सब्सक्राइबर हैं इस वक्त। तो उनमें से अगर 200 या 300 देखते हैं तो फिर तो वो बात तो ना हुई ना। और उसमें लाइक जो करते हैं वो 30, पहले तो 25-30 करते थे, अब जो है ना तकरीबन वो 50 लोग करते हैं जब से मैंने वो वीडियो अपलोड की है। अगला कमेंट है, छोटे बच्चों की प्राइस क्या है भाई? अच्छा, जो वीडियो में देखते हैं आप मेरे, तो भाई ये
ملتے ہیں آپ کو، اگر آپ دور ہیں تو پھر تو آپ رسک لو ہی نا، اگر آپ قریب ہو کہیں سے تو پھر آپ منگوا سکتے ہو۔ یہ چھوٹا جو بچہ ہے نا، یہ تقریباً 1600 1800 1500 کا پیئر ملتا ہے نرسری والا۔ یس، اللہ آپ کو ندی بھائی آپ کی بات کی سمجھ اچھا، تو بھائی آپ انڈیا سے ہو اور آپ انڈیا سے میرے پیارے سبسکرائبر ہو، سناؤ آپ کا مسئلہ حل ہوا ہے یا نہیں؟ کیونکہ آپ کے کافی مسئلے تھے تو آپ کے کافی کمنٹس آ رہے تھے، آج کل آپ کا کوئی کمنٹس نہیں آ رہا، کیا آپ کے جو مسئلے تھے وہ حل ہو گئے ہیں یا آپ مایوس ہو گئے ہیں؟ لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ کے مسئلے جو ہے نا وہ حل ہو گئے ہیں، تو وہ علاج وہ ٹریٹمنٹ کامیاب ہو گئی، اسی لیے آج کمنٹس ہی نہیں کر رہے۔ اچھا، وعلیکم السلام بھائی عمر حیات سرگودا۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ طارق بھائی، اس موسم میں تیتر کے بچے 1 ماہ والے خرید کر لینے چاہیے کیا بھی؟ جی بھائی، آپ لے سکتے ہو، اگر آپ کے پاس تجربہ ہے تو آپ 1 ماہ کیا 1 دن کا بھی لے سکتے ہو، جیسے میں لے لیتا ہوں۔ اچھا، اس کے بعد ہے طارق بھائی، کیا تیتر کو گیلی مٹی دیں یا سوکھی؟ بھائی یہ کوشش کریں کہ سوکھی مٹی دیں، ہاں البتہ اگر گرمیاں زیادہ ہوتی ہیں نا اور آپ کا جو تیتر ہے وہ زیادہ گرمی محسوس کر رہا ہے تو پھر آپ گیلی مٹی بھی اس کو دے سکتے ہو تاکہ اس کی جو گرمی کی شدت ہے وہ کم ہو سکے۔ السلام علیکم طارق بھائی، امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے اور آپ رمضان اچھا گزر رہا ہے۔ اور بھائی، میرا تیتر مادہ کے پر نوچ کر کھاتا ہے، برائے مہربانی اس کا حل بتائیں۔ بھائی یہ بھی بہت ہی بری عادت ہے، یہ پر نوچ لینا، تو اس کا کوئی 100% علاج نہیں ہے۔ ویسے آپ کیلشیم پی ٹرائی کر سکتے ہو لیکن 100% علاج نہیں ہے۔ اگر آپ مادہ کے ساتھ لگا ہوا ہے تو اس کا جو بہتر حل ہے وہ یہ ہے کہ آپ نر کو نا کراس کرا لیا کریں مادہ سے، پھر اس کو بند کر دیا کریں۔ جب آپ کو لگے کہ اب اس کا موڈ ہے کراس کرنے کا، اس کو کراس کرا لیا کریں اور پھر جو ہے نا اس کو بند کر دیا کریں۔ اب مسئلہ یہ ہوگا کہ مادی کے پر کچے ہوں گے، تو جب وہ کچے پر نکلتے ہوں گے تو جو ہے نا وہ کچے بھی کھا جاتا ہوگا، تو جب مادہ جو ہے نا وہ انڈوں پہ کڑک بیٹھ جائے گی تو تیتر تو اس وقت آپ نے مکمل طور پہ بند کر دینا ہے۔ ہو سکتا ہے جب اس کے جو کچے پر ہیں وہ پکے ہو جائیں تو پھر ہو سکتا ہے اس وقت تک یہ اس کی عادت ختم ہو چکی اور وہ پکے پر اس وقت جو ہے نا وہ نہ کھائے۔ باقی اس کا جو 100% علاج نہیں ہے، ہاں کیلشیم پی یا کیلشیم والے جو سیرپ ہیں یا کیلشیم کی ٹکیا وغیرہ یہ بعض دفعہ کام کر جاتی ہیں، لیکن پھر بھی ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا ان پر۔ اچھا، ماشاءاللہ طارق بھائی، اللہ آپ کو خوش رکھے اور مہربانی فرما کر اسی طرح آپ کام جاری رکھیں۔ ہم سب دوست آپ کی ویڈیوز ریگولرلی دیکھتے ہیں اور لائک بھی لازمی کرتے ہیں۔ آپ کی گائیڈ لائنز کی وجہ سے ہمارے پیئر اچھے جا رہے ہیں۔ بھائی بہت خوشی کی بات ہے کہ میری رہنمائی کی وجہ سے آپ کے جو پیئر ہیں اچھے جا رہے ہیں، اور اس سے بھی خوشی کی بات زیادہ ہے کہ آپ کے پیئر اچھے جا رہے ہیں۔ چلو میری گائیڈ لائن سے یا ویسے اچھے جا رہے ہیں تو باقی جو ہے نا میں یار کوشش تو کرتا ہوں لیکن کیا کروں، اصل میں نا یہ میری عمر بھی اتنی ہو چکی ہے، نظر کا بھی مسئلہ ہے اور اس کے بعد جو ہے کافی مسائل ہیں، کچھ بیماریاں ہیں، تو یہ ویڈیو بنانا پھر اس کو ایڈٹ کرنا، میرا زبان کا بھی مسئلہ ہے، اکثر جو میری زبان ہے نا وہ پھسل جاتی ہے، لڑکھڑا جاتی ہے، بولنا میں نے کچھ اور ہوتا ہے لیکن بول کچھ اور جاتا ہوں، تو ان مسائل سے بچنے کے لیے پھر ویڈیو کو ایڈٹ کرنا کافی مسئلے ہو جاتے ہیں۔ بہرحال چلو آپ لوگ جو ہے فائدہ اٹھا رہے ہو تو مجھے یار اس بات کی خوشی ہے۔ چلو میری کچھ لوگ سمجھتے ہوں گے کہ طارق بھائی کو شاید کوئی بہت زیادہ مال ملتا ہے، پیسے ملتے ہیں۔ بھائی یہ یقین کریں تقریباً 5 دن 6 دن یا 7 دن کے بعد ہی میرا $1 بنتا ہے، یعنی 6 7 دن کے بعد جو ہے کبھی 3 دن یا 4 دن کے بعد بن جائے، اور ورنہ اوور آئل 6 7 دن کے بعد ہی میرا $1 بنتا ہے اگر میں روزانہ ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو۔ اب آپ دیکھ لیں کہ وہ تقریباً 30 40 روپے جو ہے وہ میری ڈیلی بنتے ہیں، تو کتنا ہی مجھے پرافٹ ہو رہا ہے۔ طارق بھائی، مادہ ایگز پر بیٹھی ہوئی ہے اور نر بھی مادہ کے ساتھ ایگز پر بیٹھتا ہے، اچھا 1 آور کے بعد پھر باہر آ جاتا ہے، تو کیا میں نر تیتر کو الگ شفٹ کر دوں یا مادہ کا ساتھ رکھوں؟ بھائی اس پر بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ مادہ انڈوں پہ کڑک بیٹھی رہی ہے، کیا نر کو علیحدہ کریں یا نہ کریں، آپ تھوڑا سرچ کیا کریں۔
تو باقی یہ ہے کہ نا آپ نر اگر وہ اس طرح کر رہا ہے تو آپ نر کو نا سنگل کیج میں ڈال کے اسی کھڈے میں آپ رکھ دیں بے شک، ساتھ پڑا رہے تاکہ جوڑا بھی نہ ٹوٹے، نر اور مادہ ایک دوسرے کے ساتھ ملوث رہیں، اور وہ جو ہے نا آپ کا نر جو ہے نا وہ اس حرکت سے بھی باز رہے۔ بھائی جو آپ کے سبسکرائبر آپ کی ویڈیوز دیکھتے ہیں اور لائک بھی کرتے ہیں تو ان کا کیا اچھا یہ اچھا کمنٹس کا جواب دیا کریں مہربانی فرما کر، میں نے انکوبیٹر میں سے چوزے نکالے اور کڑاک والی مرغی کے ساتھ چھوڑے ہیں اور وہ بیمار ہو رہے ہیں اور اس میں سے کچھ مر بھی گئے ہیں۔ مرغی کے چوزے بھی ان کو پیچس لگ جاتے ہیں اور ان کے پچھلی جگہ پر سوکھی ہوئی ویٹ بھی ہوتی ہے اور پھر بھی رکھتے ہیں پر بھی ڈھیلے رکھتے ہیں اور اسی طرح مرنے لگ جاتے ہیں، مہربانی فرما کر علاج بتائیں۔ بھائی یہ اب آپ کہیں گے کہ میں کمنٹس کا جواب نہیں دیتا، 3-4 دن پہلے ہی میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا کہ تیتر کے بچوں کی پہلی خوراک آپ نے کب دینی ہے، کیسے دینی ہے، تو اس پر ویڈیو موجود ہے، چاہے تیتر کے بچے ہوں چاہے مرغی کے بچے ہوں ایک ہی بات ہے۔ اور اس کے بعد میں نے آپ لوگوں کو یہ اس پر بھی ویڈیو موجود ہے کہ تیتر کے بچے نکل گئے 6 بڑی غلطیاں۔ تو کون کون سی 6 غلطیاں ہیں بڑی جو کہ آپ کرتے ہیں اور پھر آپ کے جو تیتر کے بچے ہوں مرغی کے بچے ہوں یا اس طرح کے فیزنٹ کے بچے ہوں وہ مر جاتے ہیں، تو آپ تھوڑا سا ان پہ انشاءاللہ اگر آپ ٹریٹمنٹ ان کی کریں اسی طرح آپ اس بات کو یا اس ویڈیو کو فالو کریں، اس کے جو اصول میں نے بتائے تو انشاءاللہ آپ کافی حد تک ان چیزوں سے بچ جاؤ گے۔ باقی بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ قدرتی وائرس ہوتا ہے، جو وائرس آتا ہے نا پھر اس کا نکلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اس کا جو وجود ہوتا ہے نا وہ بڑی مشکل سے ہی ختم ہوتا ہے۔ اس پر بعض دفعہ جو ہے نا وہ جو ہماری میڈیسنز ہیں وہ بھی کام نہیں کرتی، تو اس وقت تو بس ہمارا یہ کام ہوتا ہے کہ کسی طرح ہم نے پرندے کو زندہ رکھنا ہے، تھوڑی تھوڑی کو خوراک دے کے اور اس کے بعد وٹامنز دے کے کسی نہ کسی طریقے، کیونکہ کچھ وائرس ایسے ہوتے ہیں جن کا ایک پیریڈ ہوتا ہے، مخصوص پیریڈ ہوتا ہے، اگر اس تک پرندے کو آپ بچا لیتے ہیں تو پھر جو ہے نا اس کے مرنے کے چانس کم ہو جاتے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ایک تو پرندہ خوراک کھا نہیں رہا ہوتا، تو ہم نے اس کی خوراک کی کمی کو کیسے پورا کرنا ہے۔ اب اس میں دودھ بھی بتایا گیا ہے، باقی کچھ نرم خوراکیں ہیں اگر وہ ہضم ہو رہی ہیں، اگر یہ بھی نہیں تو پھر آپ وٹامنز دیں، ملٹی وٹامنز جو ہے جیسے لیسویٹ سیرپ ہو گیا یا آپ کیپسول ہیں اپنا ایویان، وہ بھی طاقت کے لیے ہوتے ہیں، تو وہ اس لیے نا ابھی میری جو ایک فیزنٹ کی مادہ تھی یقین کر اتنی بیمار ہو گئی تھی کہ کوئی بچنے کے چانس بھی نہیں تھے، جبکہ میرا ایک بھائی ہے اس نے اصیل مرغے رکھے ہوئے کافی عرصوں سے رکھ رہا ہے، وہ بھی پرانا استاد ہے، تو ابھی اس کے مرتے جا رہے تھے، تو ایک دن میں نے اس کو بلایا کہ بھائی آپ تھوڑا سا آئے نا مجھے انجیکشن لگا کے دیں، کیونکہ مادہ کی جو طبیعت ہے بہت زیادہ خراب ہے۔ میں اس کو ہاتھ اس لیے نہیں لگاتا کیونکہ میں نے دوسرے پرندوں کو خوراک ڈالنی ہوتی ہے، اور جو یہ وائرس ہے نا یہ بڑی جلدی منتقل ہو جاتا ہے دوسرے پرندوں میں، تو اس لیے آپ مجھے لگا کے دیں۔ تو انہوں نے جب انجیکشن لگا رہا تھا تو اس نے کہا بھائی میرے اتنے جو مرغ ہیں وہ مر چکے ہیں، اسی انجیکشن میں نے لگایا لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا، تو آپ لگا دیں لیکن کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ تو میں نے جب اسے ٹریٹمنٹ پوچھی تو وہ نا حالانکہ وہ میڈیسن بھی ٹھیک یوز کر رہا تھا لیکن اب اس کو سروائیو رکھنے کے لیے جو خوراک کا استعمال ہے وہ نہیں کر رہا تھا، جس کی وجہ سے اس کے جو ہے نا وہ مرغ جو تھے اصیل بڑے اچھے مرغ تھے وہ جو مر رہے تھے۔ الحمدللہ میری مادہ جو تھی وہ اللہ کے فضل و کرم سے بچ گئی، تو پھر میں نے اس کو بتایا کہ بھائی میری مادہ بچ گئی ہے، تو وہ پھر بہت حیران ہوا کہ یار وہ مادہ کیسے بچ گئی جو اس وقت وہ مرنے والی تھی۔ تو میں نے کہا جی اللہ کے فضل و کرم سے، پھر اس نے مجھ سے ٹپس لی، پھر اس نے وہی چیزیں اپنے مرغوں پہ اپلائی کی، بار بار مجھ سے رابطہ کرتا، مجھ سے پوچھتا رہا کہ بھائی اب اس کو میں کیا دوں، اب اس کو کیا، جب ہم اس حساب کتاب کے ساتھ چلے تو اب جو اس کے جو مرغ بیمار تھے ان میں سے ایک ہی مرغ مرا تھا، وہ کافی مطلب آگے جا چکا تھا، الحمدللہ اس کے 3-4 مرغ بھی بچ گئے، اور جو باقی جو تھے ان میں بھی جو وائرس ہے نا وہ رک گیا ہے۔ تو اگر اس طرح کی چیزیں آپ کے ساتھ آ جاتی ہیں تو وائرس اگر آتا ہے تو اس کی جو بھی باقیات ہیں اپنا برتن ہو گئے اور جہاں پہ آپ نے رکھے ہوئے ہیں پرندے، ان کو بھی آپ نے برتنوں کو تلف کرنا ہوتا ہے، سارا کچھ ادھر ادھر کر کے پھر آپ نے سپرے کرنا ہوتا ہے، تو تب ہی جا کے کچھ چانس ہے کہ پرندے آپ کے بچ سکیں، ادروائز آپ جو بھی پرندے نئے لے کے آئیں گے وہ صحت مند ہوں گے، لیکن جب اس شیڈ میں آئیں گے یا اس کھڈے میں آئیں گے یا ان برتنوں میں کو استعمال کریں گے تو وہ پھر بیمار ہو جائیں گے، تو اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہوتا ہے۔ باقی معذرت بھائی جس طرح کا آپ نے کمنٹس کیا ہے نا، یقین کریں میری ہر ممکن کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے بھائیوں کو نا
दिल से जो है ना, दिल से उनकी रहनुमाई करो। और आप अक्सर यूट्यूबर को देखते रहते हैं, वो इधर उधर की बातें घुमा फिरा के ना टाइम वेस्ट करते रहते हैं, और आखिर में आपको ये बताते हैं कि बस आप एवियन दे दो या फिश ऑयल दे दो या इस तरह की कोई बता के ना। तो वो, लेकिन मेरा ये मकसद नहीं है। मेरा मकसद ये है कि यार मेरा चैनल भी टॉप पे जाए, और उसके बाद जो इससे लोगों को फ़ायदा हो, काफ़ी लोगों को, ताकि लोग जो है वो मुझे ना सिर्फ दुआएं दें बल्कि दूसरे लोगों को भी बताएं कि भाई इस चैनल पे जाओ, यहाँ पे आपको अच्छी चीज़ें मिलती हैं। बहरहाल बात लंबी हो गई है, कभी के सब फिर कभी बताएंगे। तो इस वक्त क्योंकि हम कमेंट्स के जवाब दे रहे थे तो हम उसकी तरफ जा रहे हैं। अच्छा, वेरी नाइस, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, हद कर दी चाचा आपने, बोल बोल कर। बेटे इस बात की मुझे समझ नहीं आई कि आपने क्या कहा है। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम भाईजान, तीतर के बच्चों को पहली खुराक क्या दे? भाई यही मसला है। अब 2 दिन पहले जाएं, 2-3 दिन, तो आपको उम्मीद है आपने वो वीडियो देख ली होगी। इसमें एक खुराक नहीं होती, कई खुराकें होती हैं, वो हिसाब से ही देनी पड़ती हैं। आप जाके वो वीडियो देखेंगे तो 2 खुराकें मैं इस पर अपलोड कर चुका हूँ, बता चुका हूँ। बाकी जो है ना, आप इन्हीं पर गुजारा करें। फिर इंशाल्लाह जो ही मुझे टाइम मिलता है मैं आप लोगों को एक जो दूसरी खुराक है ना वो भी आपको दूंगा। लेकिन क्योंकि फ़िलहाल जो है मैं सिर्फ यही 3 खुराकें इस्तेमाल कर रहा हूँ, 2 उसके बाद वो आपको बता चुका हूँ, तीसरा उसमें है सब्ज़ा, उसका भी जिक्र कर चुका हूँ। तो ये सिर्फ 3 ही दे रहा हूँ। आप इन पर फ़िलहाल गुजारा करें, जब बच्चे बड़े होंगे तो फिर इंशाल्लाह अब अगली खुराकें जो है ना वो भी आ जाएंगी। अच्छा भाई, नर सब मादा को क्रॉस करता था हर रोज़, अब 2 दिन हो गए हैं सुबह क्रॉस नहीं करता। भाई ये आपके नर में कोई मसला आ रहा है, हो सकता है उसको कोई बीमारी हो। अगला कमेंट है भाई, 14 नंबर, फीड बारीक पीस कर दे सकते हैं क्या? आपकी वीडियो में देखा है फीड को पीस कर जाली, जी दे सकते हो आप। लेकिन वो शायद आपने मेरी वीडियोस नहीं देखी। आप मुख्तलिफ़ खुराकों का इस्तेमाल करें तो भी अच्छा है, जिनकी सिफारिश की गई है, मतलब जो कि आप लोगों को बताई जाती हैं। बाकी ये फीड दे सकते हो असल में ना, लेकिन ये प्रॉपर तरीके से मुकम्मल ही दिए, इसी पे रख लेना ये अच्छी बात नहीं है। उसकी वजह ये है कि परिंदा जब आपका बड़ा होगा या आगे जाएगा तो वो गर्मी ज़्यादा महसूस करेगा, और उसके बाद इसके अंदर और भी कुछ साइड इफ़ेक्ट जो है ना वो पैदा होना शुरू हो जाएंगे। तो आप खिलाएं, एक हद तक खिलाएं, हफ्ते में 2 बार खिला दें, कभी 3 बार, ज़्यादा से ज़्यादा। इससे ज़्यादा को बिल्कुल बाकायदगी से आपने इसको नहीं खिलाना। बाकी देसी खुराकें हैं यार, यकीन करें देसी खुराकों का एक अपना मज़ा है, वो विटामिन से भरपूर होती हैं, जो कुदरती खुराकें ख़ास तौर पे होती हैं। तो आप उनका इस्तेमाल करोगे तो आपको बेहतर रिज़ल्ट मिलेगा। बाकी फ़ील्ड तो बाबर मजबूरी, जब हमारे पास कोई चीज़ भी नहीं होती तब हम इसको इस्तेमाल करते हैं। बहरहाल वैसे आप कर सकते हैं भाई। फिर एक कमेंट्स आ गया, अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई, क्या हाल है? तारिक भाई, तीतरों को खीरे खिला सकते हो? बिल्कुल खिला सकते हो भाई, लेकिन एक हद तक। लेकिन मौसम का ख्याल रखना होता है इसमें।